औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे मेरी क्लास आप लोग सब ठीक ठाक जी? पढ़िए मेरे साथ, रब्बी ज़िदनी इल्मा, ए मेरे रब मेरे इल्म में इज़ाफ़ा फरमा। आज हमारा सबक है सबक नंबर 6, हिकायत सादी। शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह, शेख सादी रहमतुल्लाह की हिकायत है। हिकायत कहते हैं उसको जो शख्स अपनी ज़िंदगी में रियल लाइफ में कुछ एक्सपीरियंस करता है, कुछ बातें वो देखता है, सोचता है और फिर उनको लिख देता है और अपनी दनाई और अक्लमंदी को उन मसले को हल करता है और फिर उनको हमारे सामने पेश कर देता है। हिकमत से निकला है हिकायत। हिकमत, दनाई, हिकायत, अक्लमंदी बातें, अक्लमंद या हिकमत वाली बातें, दनाई वाली बातें शेख सादी की हैं। इस्लामिक बातें नबी का फरमाया, कम खाना, कम सोना और कम बोलना हिकमत है। यानी कम बोलेंगे, कम सोएंगे, कम बोलना, कम खाना, कम सोना, कम बोलना हिकमत है, यानी इसमें ही अक्लमंदी है। अगर ज़्यादा बोलेंगे, ज़्यादा खाएंगे, ज़्यादा सोएंगे तो ये अक्लमंदी नहीं, बेवकूफ़ी होगी हमारे लिए जी। हिकायत सादी यानी कि अक्लमंदी की बातें या दनाई वाली बातें जो हमें सीखने, इसको पढ़कर हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है। सही है, आज वही हम पढ़ने जा रहे हैं, हिकायत सादी। देखते हैं उसमें क्या लिखा हुआ है, आइए मेरे साथ। अब हम करते हैं रीडिंग, पढ़ाई करते हैं। पढ़ाई तो आपने खुद ही करनी है, जस्ट थोड़ा रिव्यू करते हैं हम कि इसमें क्या लिखा हुआ है। इसमें शेख सादी के 3 सफ़रनामे हैं, 3 कहानियां हैं और फिर उनकी तलकीन है कि शेख सादी ने उनसे क्या नतीजा अखज़ किया है कि हमें क्या करना चाहिए, हमें क्या नहीं करना चाहिए। पहली कहानी में एक मल्ला इंतकाम लेता है किस तरह से कि एक कश्ती में मल्ला बैठा होता है और दूसरी कश्ती में 2 आदमी सवार होते हैं। अचानक दूसरी वाली कश्ती पानी में डूब जाती है, तो उनमें से जिसने मल्ला बैठा था उसमें से एक आदमी कहता है कि आप इनमें से इन लोगों को बचा लें तो मैं आपको इनाम दूंगा। मल्ला सुनता है और दरिया में छलांग लगा देता है। वो दोनों सगे भाई होते हैं, उनमें से एक को मल्ला बचा के ले आता है, दूसरा डूब गया। फिर देखा सादी ने मल्ला से कहा, इसकी उम्र बाकी ना रही थी इसलिए उसे निकालने में तुझसे ताख़ीर हो गई। इसकी उम्र यानी कि पूरी हो गई थी, इसका मरने के वक्त करीब आ गया इसलिए तुझसे निकाला नहीं गया। वो मल्ला ने हंस के जवाब दिया, ये बात सच है लेकिन इसे बचाने की मेरी ख्वाहिश भी ना थी। इसकी वजह यह कि बड़े दिनों की बात है कि जंगल में सफ़र करते करते थक गया था, एक जगह बैठ गए। इत्तेफाकन दोनों भाई ऊँट पर सवार जैसे गुजरे। एक भाई ने मुझे मांदा देखकर ऊँट पर सवार कर लिया, दूसरे भाई ने लड़कपना मुझे कोड़ा मार दिया। जी हाँ, देखिए इंसान जो करता है, जो बोता है, इंसान वही काटता है। यहाँ पर एक भाई ने उसका ख्याल किया लेकिन दूसरों से कोड़ा मार दिया। कि दोनों वही भाई थे जिनको एक को बचाया था मल्ला ने और एक को छोड़ दिया था, एक मर गया था। तो उसने कहा कि इसने जो पहले वाले भाई ने मुझको बचाया था, मुझ पर एहसान किया था, इसलिए वो मेरा मोहसिन था, उसने मुझ पर एहसान किया था, इसलिए मैंने उसको बचा लिया। शेख सादी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि मैंने दिल में सोचा कि इंसान अपने किए के सदा ही पाता है, जो बोता है वो ही काटता है। बिल्कुल, जो हम दुनिया में करते हैं हमें वैसा ही फल मिलता है, दुनिया में भी और आखिरत में भी। अल्लाह ताला फरमाते हैं, जिसने नेक अमल किया अपने नफ्स के लिए और इसने नेक अमल किया अपने नफ्स के लिए किया और उसने बुरा अमल किया वो भी अपने नफ्स के लिए किया। हम अपनी ज़ात के लिए ही अच्छे अमल करते हैं, अपनी ज़ात के लिए हम बुरे अमल करते हैं। और उसका तलकीन क्या है इसमें, शेख सादी फरमाते हैं कि इंसान को उसके अच्छे कामों का अजर और बुरे कामों की सज़ा आखिरत में नहीं बल्कि दुनिया में भी मिलती है। जी हाँ, इंसान जो अच्छे अमल करता है वो ये नहीं सोचता है कि अगर मैं कोई अच्छा अमल करे तो सोचती कि मुझे इसका अजर आखिरत में मिलेगा। नहीं, अल्लाह ताला उसको अजर को दुनिया में भी दिखाते हैं और आखिरत में तो दिखाएंगे ही। इसी तरह बुरे काम का भी बुरे अंजाम है, दुनिया में भी और आखिरत में भी। इसलिए हमें सोच समझ कर खास से बुरे अमल करने चाहिए कि इंसान पर दोहरा अजाब पड़ जाता है। यहाँ तो हम भुगत यहाँ भी अजाब और वहाँ जाकर तो हमेशा का अजाब है। ठीक है, इसलिए हमें नेक अमल करने चाहिए। आगे है नेकी का सिला। इसमें एक बादशाह, एक वज़ीर की थोड़ी स्टोरी है कि एक बादशाह था, उसने अपने वज़ीर को किसी बात पे कैद खाने में डाल दिया। उसके बाद लेकिन वो अच्छा आदमी था वज़ीर, उसने अच्छे अमल किए हुए थे, वो लोगों को फ़ायदा आता था, इसलिए उस वक्त उसकी नेकी काम आई। उसके किसी पड़ोसी मुल्क के बादशाह ने अपने एक ख़ास आदमी के हाथ वज़ीर को एक ख़त भेजा। उस ख़त में लिखा कि तुम एक अच्छे इंसान हो, अगर तुम चाहो तो हम तुम्हारी रिहाई का इंतज़ाम कर दें और तुम अपना वज़ीर बना लेंगे। ये बात अगर तुम मंजूर हो तो आगाह कर देना।
وزیر نے یہ بات خط پڑھا اور اس آدمی سے بولا کہ آپ کے جو بادشاہ نے مجھے یہ پہ مہربانی کی، اس کے بہت شکریہ، میں ان کا احسان مند رہوں گا، لیکن تکلیف سے گھبرا کر اپنے آقا سے بے وفائی کرنا مجھے منظور نہیں۔ پہلے اس نے شکریہ ادا کیا اس کو کہ آپ نے مجھ پہ اتنا احسان کیا کہ آپ نے مجھے اس قابل سمجھا۔ اس کے بعد کہا کہ میں وہ انسان نہیں جو تکلیف سے گھبرا کر اپنے آقا سے، اپنے آپ سے، اپنے ملک سے، اپنے وزیر سے، اپنے بادشاہ سے بے وفائی کر لوں۔ انسان پر کیسا بھی وقت ہو اس کو حق اور سچ کو نہیں چھوڑنا چاہیے، یہ بتایا گیا اس میں ہمیں۔ پھر وزیر نے بادشاہ کو بتایا، بادشاہ سے کہلوایا کہ جو قاصد دوسرے ملک سے آیا ہے یہ کچھ صحیح نہیں ہے اور یہ ہمارے ملک کے خلاف کو سازش کر رہا ہے۔ بادشاہ نے فیصلہ کر لیا کہ اگر سازش کے بعد سچ نکلی تو وہ وزیر کو سچ نکلی کہ یہ وزیر ہمیں کچھ بھڑکا رہا ہے تو ہم اسے فوراً قتل کر دیں گے۔ مگر جب قیدی وزیر کا جب قیدی کا جواب پڑا تو جب وزیر کا جواب پڑا بادشاہ نے تو بادشاہ پھر اس کی وفاداری سامنے آ گئی۔ اس نے فوراً وزیر کو انعامات سے نوازا اور اپنی اس خطا کی معافی مانگی۔ وزیر نے کہا اعلیٰ حضرت اس امر میں آپ کی کچھ خطا نہیں، اس کام میں آپ کی خطا نہیں، بلکہ میری تقدیر میں یہی لکھا تھا، نصیب میں میرے یہی لکھا تھا کہ مجھے سزا ملتی ہے، میں یوں کرتا سب کچھ میرا تو ہونا تھا۔ اس پر تلقین کیا ہے؟ شادی فرماتے ہیں کہ مصیبت انسان کو حق پر قائم رہنا چاہیے، اللہ اس کی مصیبت دور کرنے والا ہے، درحقیقت مصائب و علام میں ثابت قدم رہنے والا ہے، آخر شان و کبرن ہوتا ہے۔ جی ہاں، انسان کا کیسے وقت کیوں نہ ہے، انسان کو چاہیے کہ وہ حق پہ رہے، ڈٹا رہے اپنے حق پہ، اور اللہ اس کی مدد کرنے والا ہے، اس کی مصیبت کو دور کرنے والا ہے، اور دور کرنے کے لیے ہی جب اپنی مشکلات میں ڈٹا رہے گا، ثابت قدم رہے گا تو یقیناً اس کو کامیابی بھی نصیب ہوگی۔ اس کے بعد آخری ہے عیب جوئی کرنا۔ جی ہاں، کوئی بات ہم ایسے عام بات بھی کہتے ہیں کبھی کبھی کسی کے لیے، تو وہ بھی ہمارے لیے کبھی کبھی عیب بن جاتا ہے۔ ہم کہتے ہیں کہ وہ تو بہت کالا ہے، تو یہ بھی اس کی عیب ہو گئی، یہ بھی اس کی برائی ہو گئی، ہے نا۔ ہم کہتے ہیں بہت بونا ہے نا، تو یہ بھی اس کی برائی ہو گئی، اس کا عیب بتا دیا ہم نے۔ یہ ہم عام باتیں کرتے ہیں لیکن ہمیں اس کا اندازہ نہیں ہوتا۔ یہاں بھی ایک چھوٹی سی ایک بات تھی کہ شیخ امام سعدی بہت اچھے تھے، شیخ نمازیں پڑھنا، تہجد پڑھنا، سورۃ القرآن پڑھنا، یہ بہت اچھے انسانوں میں ہوتی ہے کوالٹی ہے۔ ایک والد صاحب کے ساتھ بعد میں مشغول تھے کہ پاس کچھ لوگ آرام کر رہے تھے، ان کی حالت دیکھ کر شیخ سعدی نے کہا کہ اگر کیا اچھا ہوتا اگر یہ لوگ بھی بندگی معبود بدل آتے، یعنی کہ وہ بھی نماز پڑھتے، تہجد پڑھتے، یہ تو سوچے ہیں کہ اب اٹھیں گے ہی نہیں، کہ سانپ سوکھ گیا ان کو۔ ان کی بات سن کر ان کے والد نے کہا خوب ہوتا کہ تو بھی سو جاتا، مگر کسی عیب کی کسی کا عیب تیری زبان پر نہ آتا۔ کیا اچھا ہوتا کہ تو اس وقت جاگا نہیں ہوتا، تو بندگی نہیں کر رہا ہوتا، بلکہ تو سو جاتا، تو اتنا جو عیب تیرے منہ سے نکلا ہے وہ تیری زبان پہ نہیں آتا۔ اس سے شاید اللہ تو سے ناخوش ہو جائے، اللہ تو سے ناراض ہو جائے شاید، ٹھیک ہے، لیکن تیری زبان پہ کسی کا عیب نہیں آتا۔ اب تیرا عیب، تو نے کسی کی برائی کر دی، تو نے کسی کا عیب بتا دیا۔ تلقین کیا ہے؟ عیب جوئی بری عادت ہے، اس سے بچنا چاہیے، تکبر کو مٹانا عبادت کا پہلا مقصد ہے۔ جی ہاں، جب تک انسان میں عاجزی انکساری نہیں آئے گی اس وقت تک وہ اچھا مسلمان، متقی مسلمان نہیں بن سکتا۔ اور عیب تو میں نے بتایا آپ کو، ہم کسی چھوٹی سی اچھائی برائی بتا دیں کسی کے سامنے تو وہ بھی اس کی عیب بن جاتا ہے۔ چھوٹا کہنا، موٹا کہنا، کالا کہنا، یہ بھی اس کا عیب بن جاتا ہے کبھی کبھی۔ اور تکبر تو بالکل ہونا نہیں چاہیے، تکبر صرف اللہ کے لیے ہے، انسانوں کے لیے نہیں ہے تکبر، بس، ٹھیک ہے۔ یہ آپ پڑھیے گا ضرور، بہت مزہ آئے گا پڑھنے میں، سمجھنے تو پوچھے گا مجھ سے۔ بس آج کے لیے اتنا ہی، ملتا ہے اگلی کلاس میں، اوکے، اللہ حافظ۔